मोहम्मद अली नयाफ का आपको अस्सलाम पहुँचे। उम्मीद करता हूँ आप और आपकी फैमिली में सब खैरियत से होंगे। हमारे पास मुख्तलिफ लोगों के सवाल और क्वेश्चंस ऐसे ऐसे आते रहते हैं कि हम मजबूरन हमें ज़ाहिर सी बात है वीडियो बनानी पड़ती है कि चलो बहुत सारे लोगों के जो है प्रॉब्लम्स का जो है सलूशन जो है उन बातों में होता है, उन क्वेश्चंस में होता है। तो आज का टॉपिक ये था कि बहुत सारे ये भी बार बार पूछा गया है कि क्या इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट में करनी चाहिए या अपना बिजनेस करना चाहिए जी। तो इस पे थोड़ा सा मैं आपको अपने ही पॉइंट ऑफ व्यू जो है शेयर करूंगा। हर बंदे की अपनी सोच होती है, लेकिन मैं जो शेयर करूंगा इंशाल्लाह उससे आप लोगों को ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को जो है मिलेगा क्योंकि मैं खुद भी कई किस्म के बिजनेसेस में फेल हो चुका हूँ और 18 साल से बिजनेस कर रहा हूँ। अपने उन एक्सपीरियंसेस वाले से बताऊंगा। मैं खुद भी 14 किस्म के बिजनेसेस में फेल हो चुका हूँ, करोड़ों रुपए के लॉसेस किए हैं। तो उस चीज़ को मैं देख के आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ना जी। अच्छा, सबसे पहले तो मैं इसमें आपके साथ एक चीज़ जो है शेयर करना चाहूँगा। बिजनेस और इन्वेस्टमेंट ये दोनों अलग अलग स्किल है। हमारा प्रॉब्लम ये होता है कि हम लोग इन्वेस्टमेंट को बहुत इजी समझ लेते हैं, या समटाइम ऐसा होता है बिजनेस को अलग जो है अब वो समझ रहे होते हैं कि ये शायद ईजी है जी। दोनों ही अलग अलग स्किल हैं, दोनों को लर्न करना ज़रूरी होता है, दोनों को सीखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप लोग चाहे रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करें, चाहे आप लोग बिजनेस स्टार्ट करें, दोनों में आप लोगों का नॉलेज कम से कम होना लाजिम है। हाँ, ये शर्त है कि अगर आप लोगों के लिए इन्वेस्टमेंट आप लोग करते हैं और रियल एस्टेट में बनिस्बत बाकी चीज़ों पे, जैसा कि आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे होते थे स्टॉक मार्केट में, बाकी ट्रेडिंग्स हैं, उनके लिए एक बहुत लंबा आप लोगों को लंबा चौड़ा सीखना पड़ता था। लेकिन रियल एस्टेट का ये है कि अगर फॉर एग्जांपल आप 10-15 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं, 20 लाख इन्वेस्ट करते हैं किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे आप लोगों को अच्छी जो है रिटर्न की चांसेस होते हैं, वो भी अगर आप लोगों ने किसी अच्छे कंसल्टेंट के साथ कांटेक्ट किया है या किसी अच्छे डेवलपर के साथ कांटेक्ट किया है जो आप लोगों के लिए ऐसे प्रोजेक्ट लेके आता है जिसमें अपने कस्टमर को वो जो है ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा रहा होता है। मिसाल के तौर पर हमारे आप डेराज पेलखान में ले लें तो हम अपने कस्टमर को के लिए ऐसे प्रोजेक्ट लेके आते हैं जिसमें कस्टमर का फ़ायदा ही फ़ायदा रहता है जी। ये मैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से बता रहा हूँ, बिजनेस के हवाले से मैं फिर अलग बताता हूँ ना जी। अच्छा, इन्वेस्टमेंट में वो भी रियल एस्टेट का ये फायदा रहता है कि आप लोगों को सिर्फ एक मरतबा की मेहनत करनी पड़ती है। क्या मेहनत करनी पड़ती है? मेहनत ये होती है कि उसमें आप लोगों ने सिर्फ जब आप लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, उसका सिंपल सा तरीका ये है कि एक तो कोशिश करें अच्छे डीलर से, अच्छे ब्रोकर से, अच्छे कंसल्टेंट से कांटेक्ट करें, अच्छे डेवलपर से वहां पे इन्वेस्ट करें। दूसरा ये है कि जब भी आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करें, एक काम छोटा सा कर लें, आपके लिए ईजी हो जाएगा। क्योंकि अगर आपको इन्वेस्टमेंट का तरीका नहीं आता तो वो तरीका ये है कि आप लोग सिंपल सा ये काम करें कि आप लोग जब भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें, कम से कम 50, 60, 70 प्रॉपर्टीज का विजिट करें, देखें उसमें उसके फ्यूचर एस्पेक्ट देखें। आप आगे फॉर एग्जाम्पल आज 50 लाख इन्वेस्ट कर रहे हैं जिससे आपने बिजनेस स्टार्ट करना था या जो भी था ना जी, और बिजनेस का आपका एक्सपीरियंस नहीं है तो उसके भी मैं दोनों के स्ट्रेंथ और वीकनेसेस या दोनों के अच्छी बुरी बातें जो भी हैं दोनों की ही बताऊंगा ना जी। तो उसमें रियल एस्टेट में ये रहेगा कि अगर आप लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं, उसमें सिंपल सा एक ही दफ़ा पे आप लोगों ने पहले सर्च अच्छे से करना है। अच्छी प्रॉपर्टी मिल गई, वहाँ पे आप लोगों ने इन्वेस्ट करना है। बाकी उसके बाद आपका क्या करेगा, आपकी एक्टिवली इनकम आती रहेगी, यानी कि आपका पैसा आपकी जगह मेहनत करता रहेगा। दुनिया में जैसा कि कहा जाता है कि 4 क्वाड्रेंट है, ई फॉर एम्प्लॉय, एस फॉर सेल्फ एम्प्लॉय, बी फॉर बिजनेस और लास्ट में आ जाता है आई फॉर इन्वेस्टर। यानी कि दुनिया का सबसे बड़ा पैसा भी आई, यानी कि आई क्वाड्रेंट, यानी कि आई इन्वेस्टर के पास ही दुनिया का 95% पैसा था। दुनिया के 5% लोगों के पास, और वो कौन है 5% लोग? वही इन्वेस्टर ही है। तो अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट का स्किल सीख जाते हैं रियल एस्टेट में, और वो सबसे इजी है पाकिस्तान में, तो फिर आप लोग जो है रियल एस्टेट में अपने पैसा इन्वेस्ट करके ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं बनिस्बत बिजनेस के। क्योंकि मैं खुद भी 18 सालों से बिजनेस कर रहा हूं और तकरीबन 14-15 किस्म के बिजनेसेस में मैंने खुद किए हैं और सब में मैंने लॉसेस किए थे। वजह क्या होती थी कि यहाँ पे आप लोगों को ऐसे कोई मेंटोर नहीं मिलते, ना कोई ऐसा इन्वायरमेंट मिल रहा होता है जिससे आप लोग जो है रियल एस्टेट को अपने बिजनेस को इजी सीख सके। क्योंकि एक बिजनेस को आप लोग जब स्टार्ट करते हैं उसमें कम से कम 7 से 8 किस्म के डिपार्टमेंट्स होते हैं, हमें पता ही नहीं होता। हम लोग खुद सेल्समैन भी खुद होते हैं, हम मार्केटिंग वाले भी खुद होते हैं, अकाउंट्स भी हम लोग खुद देख रहे होते हैं, ऑपरेशंस भी हम लोग खुद देख रहे होते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी हम खुद कर रहे होते हैं, एचआर भी हम खुद देख रहे होते हैं। सारी इतनी सारी चीज़ें जो है हमारा पाकिस्तानी बिजनेसमैन इन चीज़ों को ना सीखता है, ना समझता है, ना ही उनको इतना
جو ہے کوئی گائیڈ کرتا ہے کہ بھائی آپ جب ایک بزنس چلاتے ہو تو سب کچھ آپ لوگوں نے خود دیکھنا ہوتا ہے، ڈپارٹمنٹس بھی دیکھنے ہوتے ہیں، آپ لوگوں نے بہت کچھ دیکھنا ہوتا ہے نا جی. تو وہ آپ لوگوں کے لیے بنسبت انویسٹمنٹ ایزی ہو جاتی ہے بنسبت بزنس کی. لیکن میں ریکمینڈ پھر بھی بزنس کو بھی کروں گا، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں اس صورت میں ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ لوگوں کے پاس ایکسٹرا پیسہ پڑا ہے، اگر کیوں وجہ یہ ہے کہ ہمارا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پوری پاکستانی قوم کیا کرتے ہیں، ہمارے پاس 50 لاکھ کروڑ 2 کروڑ جو بھی آتا ہے پیسہ، ہم لوگ وہی اٹھا کے ہم ڈائریکٹ بزنس میں انویسٹ کر دیتے ہیں، اور بزنس میں آپ لوگوں کا ایکسپیرینس ہوتا نہیں ہے. جیسے ہی آپ لوگوں نے بزنس میں انویسٹ کر دیا، فار ایگزامپل آپ نے ریسٹورینٹ اسٹارٹ کر دیا ہے، آپ کا ایکسپیرینس تھا نہیں کہ آپ لوگوں نے مارکیٹ فٹ پروڈکٹ بنایا ہے، اس کی ریسرچ کی ہے، جو ہے جس لوکیشن پہ آپ لوگ پروڈکٹ دے رہے ہیں کیا وہ لوگ آپ کے لیے جو ہے وہ ایریا جو ہے آپ کے پروڈکٹ کے حوالے سے وہ صحیح تھا یا نہیں تھا. بہت ساری ڈیپ ریسرچ کرنی پڑتی ہے، وہ آپ لوگوں کے پاس ہوتی نہیں ہے، جس وجہ سے آپ لوگوں کا بار بار وہی کہتا ہوں، ہر دفعہ کہتا ہوں کہ جب بھی آپ لوگ بزنس میں انویسٹ کریں برائے مہربانی ایک تھوڑی سی اماؤنٹ انویسٹ کریں. اگر آپ کے پاس کروڑ روپے ہے تو برائے مہربانی 4-5 لاکھ روپے سے بزنس میں انویسٹمنٹ کریں. باقی پیسہ اگر ہو سکے تو ریل اسٹیٹ میں اچھی جگہ انویسٹ کر لیں، جو کہ آپ کا ایک پیسیو انکم کا سورس بھی بنا رہے گا. دوسرا یہ ہے کہ 5-6 لاکھ سے آپ بزنس کو لرن کریں گے. بزنس ایک بہت بڑا اور لمبا سکل ہے، اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے یہ ہے کہ سیکھنا لازم ہے. بنسبت انویسٹمنٹ میں آپ نے بہت ہی تھوڑے ٹائم میں جو ہے سیکھ کے آپ لوگ انویسٹ کر سکتے ہیں، لیکن بزنس کے لیے ضروری ہے کم از کم آپ کو 6 مہینے صرف اور صرف انڈرسٹینڈ کرنے میں لگتے ہیں، ایک بزنس کو سمجھنے میں. اس کے بعد جب آپ چلاتے ہیں اس کو کم از کم 3 سے 5 سال کا ایک ٹائم چاہیے ہوتا ہے، جب آپ بزنس کو ایک لیول پہ لے کے جاتے ہیں. وہ آپ میں پیشن ہے، پروفیشن آپ کو پیشن ہے، آپ انڈرسٹینڈ کر پا رہے ہیں، مارکیٹ میں صحیح گئے ہیں، پروڈکٹ مارکیٹ فٹ دیا ہے، سب کچھ اگر آپ نے فٹ دیا ہے پھر آپ کا بزنس اچھا چلتا ہے. ادروائز میں جتنے بھی پاکستان میں دیکھ رہا ہوں اتنے زیادہ کمپنیاں بن رہے ہوتے ہیں، اتنے سارے بزنس سٹارٹ ہو رہے ہوتے ہیں، ہم کاپی پیسٹ کر لیتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہوتا اور ہمیں لاس ہو جاتا ہے، پھر ہم ساری زندگی بزنس کا ہم جو ہے خواب بھی اپنا ختم کر دیتے. اچھا ایک اور بات، آپ لوگوں کو بزنس کے حوالے سے، انویسٹمنٹ کے حوالے سے کسی قسم کا بھی کوئی کویسچن ہو تو آپ لوگ ہم سے کر سکتے ہیں، کیونکہ MZ پراپرٹی ڈیرہ اسماعیل خان اور اسلام آباد میں کام کر رہا ہے، ریل اسٹیٹ مارکیٹنگ بھی اور ایز اے ریل اسٹیٹ ڈیولپر بھی. ہمارے پاس ڈیرہ اسماعیل خان میں اپنے ہاؤسنگ کے پروجیکٹس ہیں جس میں ہم آپ لوگوں کو گھر بھی انسٹالمنٹ پہ دے رہے ہوتے ہیں، پلاٹس بھی دے رہے ہوتے ہیں، شاپس بھی دے رہے ہوتے ہیں. وہ انویسٹمنٹ ہمیشہ ہم ایسی کرواتے ہیں جس میں آپ لوگوں کے لیے جو ہے بینیفٹ ہو، ایزی انسٹالمنٹس ہوتے ہیں. باقی آپ کو یہ بھی میں ایک فری میں ایک سروس دینا چاہوں گا، اگر جو بندہ بزنس کے حوالے سے، کسی بھی بزنس کے حوالے سے اس کو کوئی پرابلم آ رہی ہو، کیونکہ میں خود بھی 14-15 قسم کے بزنسز میں ایکسپیرینس کر چکا ہوں، تو انشاءاللہ بغیر کسی فیس کے آپ لوگوں کو میں کنسلٹ کروں گا، جس قسم کا جس ایریا میں بھی آپ کو بزنس کے حوالے سے پرابلم ہو. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. آپ ضرور شیئر کرنا مت بھولیے گا اور کامنٹس بھی ضرور کیجیے گا. اگر آپ لوگوں کا کوئی کویسچن ہو، کوئی سوال ہو، اور ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو بزنس سٹارٹ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ میں اس ویڈیو میں بھی یہی بتا چکا ہوں کہ بزنس جب بھی سٹارٹ کریں چھوٹی اماؤنٹ سے سٹارٹ کریں. آپ پہلا 50 لاکھ کروڑ 2 کروڑ انویسٹ ڈائریکٹ کر دیتے ہیں، آپ کو کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتا اور وہ آپ کے لیے عذاب بن جاتا ہے، وہ آپ لوگوں کے لیے وہی ہوتا ہے. پھر آپ ساری زندگی اپنے پورے خاندان میں ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کر کے جاتے ہیں کہ بھائی بزنس دوبارہ کسی نے بھی نہیں کرنا آپ لوگوں نے، کیونکہ بزنس جو ہے ہمیشہ لاس ہوتا ہے اور لک بیس چلتا ہے. پر امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اسی کے ساتھ محمد علی نے آپ کو اجازت دیجیے، والسلام.